बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई साहब खामोशी इख्तियार करें। थोड़ा आगे हो जाए आप। भाई जरा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कैमरा हटा दे भाई, हटा दे भाई, कैमरा पीछे करे, पीछे आप। चलेगी बात खामोशी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने आज देखा कि स्पीकर नेशनल असम्बली ने आज फिर बतौर स्पीकर नहीं बल्कि पीटीआई के एक वर्कर की तरह आज फिर कानून और रवायात को पार्लियामान की अपने पांव तले रोन दिया। जैसा कि आप जानते हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन इस हाउस को रिक्वेजिशन किया गया 8 मार्च को और आखिरी तारीख थी 14 दिन में स्पीकर पाबंद था कि इजलास उनको बुलाना चाहिए था हर सूरत 14 दिन के अंदर, जो कि 22 तारीख को वो डेट ख़त्म होना थी। ये जो OIC का जो इजलास था वो 22 और 23 वो मार्च को था और हमने डंके की चोट पर कहा कि हम इन दिनों में हम ना लॉन्ग मार्च करेंगे और ना ही हमको एहतजाज करेंगे क्योंकि ये हमारे मेहमान हैं। मगर स्पीकर को क्या वजह थी, उनको क्या मुश्किल थी कि वो 21 से पहले इजलास बुला सकते थे। 14 दिन के अंदर बुलाना आइनी और कानूनी रिक्वायरमेंट थी, मगर स्पीकर ने इमरान नियाज़ी के साथ मिलकर साजिश की और इस तरह आर्टिकल 6 के वो मुर्तकब हुए हैं स्पीकर। और आज ये मामला अदालत उज़्मा में है। मैं इससे ज़्यादा इसके ऊपर बात नहीं करना चाहता, लेकिन आज उन्होंने जो हमारे एक मुअज़्ज़िज़ मेंबर जो अल्लाह को प्यारे हो गए और दूसरे और भी जो लोग इस दुनिया से चले गए, उनकी फातह खानी के बाद मैं पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे खड़ा हुआ। उन्होंने मेरी बात तो मुझे करने की दूर की बात है, उन्होंने देखने की गवारा नहीं किया। उन्होंने मैं बहुत कहा कि मेरा माइक खोलें और वो उठकर चले गए। ये है वो स्पीकर का किरदार जो कि तारीख़ में स्याह अल्फाज में याद रखा जाएगा। और उसने स्पीकर ने आज फिर, मैं समझता हूँ कि ये रवायत हैं, कोई शक नहीं, कोई मेंबर असेंबली अल्लाह को प्यारा हो जाए तो ये रवायत है, लेकिन आज ये कानून और आइन वो रवायत से बालातर है। आज एक बहुत अहम मौजू था, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन के ऊपर वोटिंग होनी थी कि उसको अलाउ किया जाए मोशन को। ये पाकिस्तान पूरा इस वक्त स्टैंड स्टिल है, 22 करोड़ आवाम देख रहे हैं और पूरा हमारी माशी जो कराची और लाहौर और दूसरे शहरों में जहाँ पर रोज़ कारोबार होता है वो ठप हो चुका है। चाहिए ये था कि आज स्पीकर को वो रवायात अपनी जगह लेकिन कानून की पाबंदी करते हुए वो आज इस मोशन को टेकअप करते और उसके ऊपर अपना लीव ग्रांट करने के लिए वोटिंग कराते। उन्होंने एक नहीं सुनी और वो चले गए। मैं समझता हूँ कि ये स्पीकर, इसने पाकिस्तान की तारीख़ में, पार्लियामान की तारीख़ में एक ऐसा किरदार, घिनौना किरदार अदा किया है जिसको पूरी कौम हमेशा बुरे अल्फाज में याद रखेगी। मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान एक तारीख़ के एक अहम मोड़ पर है, एक धाने पर है और पूरी कौम की नज़र पार्लियामान की तरफ लगी हुई है। ये धांधली के ज़रिए, ये धौंस के ज़रिए ये आइन को ये मजरू करें, ये कानून को मजरू करें और अपनी मनमानी करें, इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। अब पीर के रोज़ स्पीकर ने इजलास दोबारा बुलाया है। हमने फ़ैसला किया कि हम इस आपके सामने आएँ और इस बात को डंके की चोट पर हम कहना चाहते हैं कि पीर के रोज़ अगर स्पीकर ने फिर कोई ऐसा अमल शुरू किया जो कि गैर आइनी होगा, गैर कानूनी होगा, गैर पार्लियामानी होगा, तो फिर हम हर आइनी, कानूनी और सियासी हम हरबा इस्तेमाल करेंगे ताकि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जो उसकी जो सैंक्टिटी है उसको हर सूरत में हम इंटेक्ट करें और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो कानून के ज़रिए आगे चले। मैं इमरान खान नियाज़ी को भी और स्पीकर को
जो उनके स्टूज बन गए हैं। बदकिस्मती से मुझे ये लफ्ज़ कहना पड़ रहा है कि वो इमरान खान नियाज़ी के स्टूज हैं, आज पार्लियामान के स्पीकर नहीं हैं। मैं उनको मतनबे करता हूँ, वार्निंग देता हूँ कि अगर पीर के रोज़ उन्होंने इस तरह की हरकत की तो फिर हमसे फिर कोई ना पूछे। हम हर वो हरबा आइनी कानून सियासी इस्तेमाल करेंगे और अपने हक़ को हम प्रोटेक्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसे शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा अच्छा तरीके से समझाया है कि इमरान खान भाग रहा है, वज़ीर आज़म साहब मुकाबला से भाग रहा है, किस किस्म का कप्तान पिच छोड़ के भाग जाता है। और ये अब पहली दफ़ा नहीं हुआ। आज तो क्या बहाना था, आज बहाना ये था कि फातिहा पढ़ना था। हमारा एक रिस्पेक्टेबल मेंबर फौत हो चुके हैं, बिल्कुल रवायत है। मगर जून 2012 में जब वज़ीर आज़म का इलेक्शन होना था, तब भी हमारा एक मुअज़्ज़म मेंबर MNA फौजिया वहाब साहिबा, she was unwell, she passed away, तो हमने फातिहा पढ़ा। मगर जो कॉन्स्टिट्यूशनल ज़िम्मेदारी था कि वज़ीर आज़म का इलेक्शन होना है, वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल ज़िम्मेदारी पूरा किया और आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक, जमहूरियत के असूलों के मुताबिक हमने सेशन कंडक्ट की। इस स्पीकर ने इमरान का सहूलतकार बन के ना सिर्फ आज का डेट से भागे हैं, इससे पहले जब 14 दिन बाद आइन के मुताबिक सेशन को बुलाना चाहिए था, उस सेशन से भी वो भागे। जब हम ये अदम एतमाद पेश किए तो 2 दिन के अंदर ही अंदर उनका खौफ नज़र आया। जब उन्होंने पार्लियामान पे हमला करके दहशत फैलाने की कोशिश की, फिर उन्होंने सिंध हाउस पे हमला करके दहशत फैलाने की कोशिश की। हर वो हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से ये भाग सकें। आपके सामने पाकिस्तान के सारे जो अपोजिशन जमातें हैं, हम मुत्तहिद है और हम इमरान को नहीं भागने देंगे। कब तक भाग सकता है आपका बुज़दिल वज़ीर आज़म? इंशाअल्लाह ताला मुकाबला होगा। इंशाअल्लाह ताला वो अदम एतमाद जिसके लिए हमने सब मिल के 3 साल जदोजहद की, वो अदम एतमाद हमारा जमहूरी हथियार बनने वाला है। और वो अदम एतमाद का जमहूरी हथियार इस्तेमाल करके हमें सिलेक्टेड को गैर जमहूरी शख्स से हम जमहूरियत का इंतकाम लेंगे, साफ़ शफाफ इलेक्शंस की तरफ आगे बढ़ेंगे और जमहूरियत का बहाली की तरफ आगे बढ़ेंगे। मैं एक बार फिर पाकिस्तान के अवाम को मुबारक देना चाहूँगा, पूरा पाकिस्तान को मुबारक देना चाहूँगा। ये जो वज़ीर आज़म आपको नज़र आ रहा है ना भागते भागते, ये अपना अक्सरियत खो चुका है, इसका हुकूमत ख़त्म हो चुका है। और इंशाअल्लाह ताला जैसे ही ये सिलसिला अगला नेशनल असम्बली के सेशन से शुरू हो जाता है, हमारा इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म बन जाएगा। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम सहाफ़ी हज़रात का इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ। मैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब और बिलावल साहब के बाद बातों का तकरार नहीं करना चाहता, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि पार्लियामान के अंदर आइन, क़वाइद व ज़वाबित की धज्जियाँ 3.5 साल बिखेरी गई और आपने ख़ुद मुशाहिदा किया। आज भी स्पीकर साहब ने कस्टोडियन ऑफ द हाउस बनकर चेयर पर जो बात की वो एक स्पीकर की हैसियत में नहीं थी, बल्कि इमरान खान के ज़ाती नौकर की हैसियत से थी। और इस हवाले से जब से अदम एतमाद पेश हुआ है, आप भी मुशाहिदा कर रहे हैं कि पार्लियामेंट लॉजेस पर, पार्लियामान के मेंबरान और उनके मेहमानों पर रियासती दहशतगर्दी की जा रही है। उसके बावजूद
کسٹوڈین آف دا ہاؤس کی جو ذمہ داری بنتی ہے، انہوں نے اپوزیشن کے کسی پارٹی سے، کسی ایم این اے سے اور ان کے سربراہان سے معذرت نہیں کی، نہ ان سے رابطہ کیا ہے کہ یہ پارلیمنٹ لاجز، یہ اسپیکر کی ذمہ داری ہے۔ سندھ ہاؤس پر حملہ کیا گیا، انہوں نے کسی پارلیمنٹ کے اندر پارلیمان کے ممبر سے رابطہ نہیں کیا، کسی پارٹی سے رابطہ نہیں کیا، اور گزشتہ 2-3 دنوں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کے لیے پارٹی کے وفد کے اندر شامل ہو کر پارٹی کے حکومتی اتحادیوں سے اپنے وزیر اعظم کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں۔ وہ بائسڈ ہیں، انہوں نے جانبداری کا عملاً ثبوت دیا ہے۔ میں آج آپ کے توسط سے اسپیکر صاحب کو بھی یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں آپ کا کردار اور آپ کا یہ عمل سیاہ لکھا جائے گا، اور قوم نے آپ کو عزت بخشی۔ 5 سال آپ صوبے کے اندر اسپیکر رہے اور 3.5 سال آپ قومی اسمبلی کے اسپیکر رہے۔ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ 22 کروڑ عوام کے نمائندے کی حیثیت سے یہاں پر بیٹھ کر احکامات جاری کرتے، نہ کہ عمران خان کے تنخواہ دار ملازم کی حیثیت سے۔ میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت بھی چاہوں گا، اور اپنی اس قیادت سے جو اپوزیشن لیڈر کی حیثیت میں یہاں پر موجود ہے، پیپلز پارٹی کی صورت میں موجود ہے، دیگر پارٹیوں کی صورت میں یہاں موجود ہے، ہم نے جلسے کا اعلان بھی کیا ہے، اور اس حوالے سے بھی انشاءاللہ ہم پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر اپنی بھرپور قوت کا مظاہرہ کریں گے۔ اور میں چیلنج کرتا ہوں عمران خان کو کہ وہ 172 ممبران قومی اسمبلی میں پورے کر کے دکھائے۔ 10 لاکھ کے دعوے تو بعد میں ہے، انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ آپ بھی دیکھیں گے کہ ہم یہاں پر بھی اپنی تعداد پوری کریں گے، اور جو تعداد اس نے جلسے میں بتائی ہے وہ بھی پوری کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس دن سے تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی ہے، روز اول سے حکومت اور بالخصوص اسپیکر مختلف بہانوں سے، اونچے ہتھ کنڈوں سے، کبھی پارلیمنٹ لاجز پر حملہ کرنا، کبھی سندھ ہاؤس پر حملہ کرنا، کبھی OIC کا بہانہ بنا کر، کبھی آئین کی غلط انٹرپریٹیشن کرتے ہوئے رائے فرار اختیار کرنے کی کوشش کی۔ آج اسمبلی میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ میں سمجھتا ہوں اگر حکومت کے پاس اکثریت ہوتی تو آج اس اونچے ہتھ کنڈوں پر وہ عمل نہ کرتے اور وہ اپنی اکثریت ثابت کرتے، چونکہ وہ اپنی اکثریت کھو چکے ہیں۔ اب اکثریت کھونے کی وجہ سے آج انہوں نے ایک بار پھر رائے فرار اختیار کی۔ میرے خیال میں یہ اپوزیشن کی جو تحریک عدم اعتماد انہوں نے جمع کی تھی، یہ ان کی کامیابی ہے، اور میں اپوزیشن کی تمام جماعتوں کو آج کی اس کامیابی پر جو ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جمہوریت یا پارلیمنٹ آئین کے مطابق چلائی جاتی ہے، اسمبلیاں آئین کے مطابق چلائی جاتی ہیں۔ ہماری روایتیں ہیں، لیکن روایتوں سے اونچی جو ہے آئین کی پاسداری ہوتی ہے۔ موجودہ حکومت نے کوئی ایسا وقت، کوئی ایسی کسر نہیں چھوڑی جس پر آئین کی وائلیشن نہ ہو۔ تو پھر یہ سوال اٹھتا ہے کہ آئین کی وائلیشن صرف عوام پر ہوتی ہے؟ کیا آئین کی وائلیشن کسی ایک علاقوں پر ہوتی ہے، یا آئین کی وائلیشن آرٹیکل 6 جو ہے وہ سب پر لاگو ہونا چاہیے؟ آپ تمام دوستوں کا بہت بہت مہربانی۔ شکریہ جی۔ سب سے پہلے تو جس طرح مجھ سے پہلے کہا گیا کہ اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی، جن کو آج میں اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی نہیں کہہ سکتا ان کی کردار کی وجہ سے، بلکہ میرے خیال سے شاید ان کو PTI کا چیف وپ کہنا زیادہ مناسب ہوگا۔
اس سے پہلے بھی انہوں نے خلاف ورزی کی 14 دن کے اندر اجلاس نہ بلا کر، اور آج ایک بار پھر انہوں نے یہ کوشش کی کہ جو کشتی تقریباً ڈوب رہی ہے اس کو وہ 2 دن کے لیے اور بچا لے۔ میرے خیال سے ان کے اس رویے کی جتنی مذمت کی جائے یہ کم ہوگی، اور دوسری طرف ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو تو ہمارا شکر گزار ہونا چاہیے کہ یہ آئے تھے سلیکشن کے ذریعے، اور ہم ان کو بڑی عزت کے ساتھ ایک جمہوری طریقے سے رخصت کر رہے ہیں، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے۔ ہمیں یہ بتایا جائے کہ آیا ووٹ آف نو کانفیڈنس کوئی غیر آئینی کام ہے؟ ہمیں یہ بتایا جائے کہ آیا ان ایم این ایز کا یہ حق نہیں ہے کہ یہ اپنی مرضی کے مطابق وزیر اعظم کا انتخاب کرے؟ ہمیں یہ بھی بتایا جائے کہ جو لوگ کل تک ان کے ساتھ تھے اور جب یہ ان کے ساتھ مل رہے تھے تو تب یہ خوشی خوشی سے یہ کہتے تھے کہ آج ہم نے ایک اور وکٹ لے لی، آج لوگوں کا ضمیر جاگ گیا، آج وہی لوگ جو پچھلے 2 سال سے ناراض ہے، گلہ مند ہے، آج جب اس ناراضگی اور ان گلوں کی وجہ سے وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے، تو ان کی یہ کوشش ہے کہ ایک طرف اسمبلی کے اندر کارروائی کو ڈیلے کیا جائے، دوسری طرف وقت لے رہے ہیں تاکہ وہ لوگوں کو منا سکے، اور تیسری طرف بدقسمتی سے وہ مسئلے جو پارلیمنٹ کے اندر ہونے چاہیے تھے، عمران صاحب ان مسئلوں کو جلسوں میں لے جا کر حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنے لیے ہمدردی اکٹھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے بجائے اس کے کہ وہ حالات کو مزید خراب کرے، بڑی آسان بات ہے، اگر ان کے پاس اکثریت ہے بسم اللہ کرے، اس ہاؤس کے اندر آئے، اپنی اکثریت کو ثابت کرے، اور اگر ان کے پاس نہیں ہے تو جلد سے جلد اس موشن کو ٹیبل کر کے اس پہ ووٹنگ کی جائے تاکہ ہم بڑی خوشی کے ساتھ ان کو رخصت کر سکیں۔ شکریہ۔ وہ محسن لاور صاحب، محسن لاور ایک سیکنڈ، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، میرے خیال میں تفصیلاً تمام باتیں ہو گئی ہیں۔ اسپیکر صاحب نے آج کہا کہ روایت یہ رہی ہے کہ اگر کوئی ممبر آف نیشنل اسمبلی اس کی فوت کی ہوتی ہے تو اس کے بعد ہم اجلاس ایڈجرن کرتے ہیں، تو جس طرح اختر مہنگل صاحب نے بھی کہا کہ آئین کا خیال رکھتے نہیں ہیں، رولز کا خیال رکھتے نہیں ہیں، اور روایات جو ہے وہ آج ان کو بہت ہی زیادہ عزیز ہو گئی تھیں، حالانکہ انہی روایات، انہی قوانین اور انہی آئین کی جو کتاب ہے اس کو جس طریقے سے پچھلے 3.5-4 سالوں میں انہوں نے روندا ہے، تو میرے خیال میں اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں ہمیں۔ اپوزیشن رہنما میڈیا ٹاک کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے روایات کو آج پاؤں کے نیچے رون دیا، آج چاہیے تھا یہ اس موشن کو ٹیک اپ کرتے لیکن انہوں نے ایک نہیں سنی۔ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں ایک گھناؤنا کردار ادا کیا، یہ کہا گیا ان کی جانب سے اسپیکر اسد قیصر کے بارے میں، اور مزید کہا کہ اگر پیر کو انہوں نے ایسی کوئی حرکت کی تو ہم ہر حربہ استعمال کریں گے۔